अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गज़ा के साथ जो कुछ हुआ और उसके ऊपर जो पूरी दुनिया ने बेहिसी दिखाई और अब एक-एक करके उन लोगों की अपनी बारी आ रही है तो उनके रोने छूट रहे हैं, उनकी बुरी हालतें हो रही हैं। और आपको पता ही है कि मैंने प्रीवियस जो वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा तो आपको स्क्रीन के ऊपर शायद मेरा थंबनेल नज़र आ रहा होगा। मेरे चैनल पे जाइए, वो वीडियो इस वक्त वायरल हुआ है जिसमें मैंने सारे जो हॉलीवुड के स्टार्स हैं जिनके घर जल गए हैं, जिसमें प्रियंका चोपड़ा शामिल हैं, जिसमें नोरा फतेही यानी कि बॉलीवुड के लोग भी उसमें शामिल हैं। तो मैंने उसमें सारी चीज़ें बताई हैं, लेकिन आज जो वीडियो बना रही हूँ इसमें बहुत ही अहम तरीन खबरें मैंने आपसे शेयर करनी है कि किस तरह से पूरा अमेरिका इस वक्त तबाही, पहले तो तबाही के दहाने पे खड़ा था, अब तो तबाह हो चुका है। और उनके जो सरबराहान है, जो उनकी इस्टेब्लिशमेंट है, जो उनकी हुकूमत है, वो सारे इस कदर परेशान है कि उनको ऐसा लग रहा है, वो खुद कह रहे हैं अपने मुंह से कि जनाब हमें ऐसा लग रहा है जैसे कुदरत ने उनके ऊपर एटम बॉम्ब फेंका है। तो आज मैंने आपके साथ जो है वो 3 खबरें जो हैं वो शेयर करनी है और तीनों खबरों की जो तफसीलात हैं, जैसा कि आप लोगों को पता है कि कैलिफोर्निया, लॉस एंजलिस और पूरे अमेरिका के अंदर जो आग फैली है और फिर आग जो फैली है उसके साथ हवा हवा इतनी तेज चली है कि वो आग जो है वो एक चिंगारी को उड़ाते हुए इतनी दूर दूर तक लेकर गई है कि अल्लाह माफ करे कि अगर आप उसके ड्रोन शॉट्स देख लें तो अगर आप देखें तो आपको ऐसा लगता है, अगर उसके ड्रोन शॉट्स के ऐसा लगता है कि जैसे सब सब कुछ तबाह हो गया है। और अब अमेरिका के अंदर ये जो आग का तूफान आया और इस आग के तूफान ने जो सब कुछ अपने साथ बहाकर ले गया, अब आप जरा अंदाजा कीजिए जनाब के अमेरिका के अंदर एक और बड़ा तूफान आया है जिसने पूरे अमेरिका को इस वक्त अपनी लपेट में ले लिया है और अमेरिका जो है वो तबाह हो चुका है। आपके सामने वन बाय वन सारी खबरें रखती हूँ, जरा मुलाहिजा फरमाइएगा कि अब आग के बाद वहां पर बर्फ का तूफान आ चुका है। अमेरिका के अंदर हर तरफ तबाही तबाही हो चुकी है, निज़ाम ज़िंदगी वहां पर दरहम बरहम हो चुका है। अमेरिका में आग के बाद ये जो बर्फानी तूफान है इसने इतनी तबाही मचाई है कि इतने ज़्यादा लोग जो हैं वो मर चुके हैं और पूरी जनूबी और वस्ती जो इनकी रियासतें हैं अमेरिका की, वहां पर बर्फबारी, शदीद वाली बर्फबारी हो रही है। बारिश से वहां पर निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया है। रिपोर्ट के आपको मुताबिक बता दूं कि बर्फानी तूफान जो है उसने रास्ते बंद कर दिए हैं, परवाजें बंद कर दी हैं और सारे के सारे उनके तालीमी इदारे जो हैं वो बंद हो गए हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ मुझे याद आ गई है, ये तो अभी मैं बर्फ़ के तूफान के बारे में आपको बता रही हूँ। ये जो आग का तूफान आया हुआ है, कल मैं एक वीडियो देख रही थी और वहाँ पर जनाब अली बाकायदा तौर पर ये हालत हो चुकी है कि वहाँ लोग जो है ना अपने पर्स, औरतों के जो पर्स हैं या जो कपड़े, उसके अंदर पानी भर भर के जो है ना आग के ऊपर फेंक रहे हैं और लोग उनका मजाक उड़ा रहे हैं कि ये कैसी सुपर पावर है कि जिनके पास जो है वो प्रॉपर तैयारे नहीं है। लेकिन बात ये कि तैयारे, मैंने खुद एक वीडियो देखा जिसमें एक तैयारा उड़ता है और उड़ते ही तबाह हो जाता है। अब आप यहाँ से अंदाजा कर लें कि कुदरत का इसमें जो गजब है ना वो शामिल है। अल्लाह माफ करे, अल्लाह हम सबको ऐसी आजमाइश से बचाए। वरना जितनी टेक्नोलॉजी अमेरिका के पास है, आप कभी सोच सकते हैं कि अमेरिका जैसा मुल्क जो है वो पर्स के अंदर पानी भर भर के जो है ना वो आग बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताऊं कि अब की बार ये जो इनका तूफान आया है बर्फ का, आग के बाद अब बर्फ का तूफान, ये जो रियासतों में आया है, ये जिन जिन इलाकों में आया है वो है जनाब टेक्सास है, ओक्लाहोमा है, आर्कनसास है। और यहाँ पे शदीद किस्म की बर्फबारी और बारिश से लोग मुंजमद हो गए हैं, कई लोग तो बर्फ के अंदर से निकाले हैं। आपको बताऊं कि बरतानिया के अंदर भी, यानी अमेरिका से ये तूफान अब बरतानिया की तरफ जा रहा है, वहां पर भी शदीद सर्दी की लपेट हो गई है। मामूलात ज़िंदगी जो हैं वो बिल्कुल दरहम बरहम जो हैं वो हुए में। अच्छा, यहाँ पे आपको बता दूं कि अमरीकी हुक्काम ने बाकायदा तौर पे, जैसे मैं जिक्र कर रही थी, कि खुद ये बात कन्फेस कर लिया है कि कुदरत का उनके ऊपर अजाब आया है। वो कैसे? उनके जो हुक्काम है उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि अमरीकी रियासत यानी कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजलिस में जो जंगल की आग कई हजार एकड़ तक फैली है, जिसने उनका पूरा हॉलीवुड जला दिया है, पूरी इंडस्ट्री जला दिया है, उनके जितने सुपरस्टार्स हैं उनके घरों को जला दिया है। और उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि जैसे इस इलाके के ऊपर जो है वो तबाही वाले जो सारे मनाजिर हैं वो नजर आ रहे हैं, जैसे कोई बॉम्ब गिरा दिया हो। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि 10,000 से जायद मकानात खाकस्तर हो चुके हैं और बुलंद शोले इस कदर हैं आग के कि वहां पर कोई मदद के लिए भी नहीं पहुंच सकता और ना ही उस आग के ऊपर काबू पाया गया है। उन्होंने ये भी कहा है कि अब तक कम अज कम कई हजार लोग वहां पे अपने घरों के अंदर महसूर हैं, कुछ भागे हैं, कुछ मर गए हैं।
اور اصل تعداد کے بارے میں انہوں نے کہا کہ کتنے مر گئے ہیں ایگزیکٹلی وہ ابھی تک ہم بتا نہیں سکتے. ہلاکتیں بڑھنے کا انہوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے. لاس اینجلس کی شیرف رابرٹ لونا جو ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ آگ سے متاثرہ علاقے دیکھ کر لگتا ہے کہ ان علاقوں کے اندر اب دوبارہ شاید کبھی زندگی جو ہے وہ پنپ نہ سکے. اور انہوں نے پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کہا کہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب تک اتنے لوگ جو ہے وہ مر چکے ہیں. مزید ہوا کے شعلے جو ہیں وہ اور آگ کو بڑھاتے ہیں. جتنا آگ کو کم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اتنا ہی قدرت ان کے پر غضب ڈھا رہی ہے. اور امریکہ کے اندر صرف ایک ریاست جلنے کا انہوں نے $150 ارب کا نقصان جو ہے وہ بتایا ہے. اور ہالی ووڈ کے جو اداکاروں کے گھر ہیں وہ پوری طرح سے جل کے خاک ہو گئے ہیں. برطانوی اخبار جو ہے دی انڈیپینڈنٹ ان کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ اینتھونی ہاپکنس، اینا فرسٹ، مینڈی مور اور اس کے علاوہ یوجین لیوی جو ہیں ان کی جائیدادیں جو ہیں وہ اس وقت ملبے کا ڈھیر بن چکی ہیں. مشہور شخصیات میں بلی یا بلی جو بھی کرسٹل ہیں وہ شامل ہیں. 40 سال سے وہ اپنے گھر کے اندر رہ رہے تھے جو ٹوٹلی ان کا گھر جو ہے وہ جل گیا ہے. پیرس ہلٹن مشہور شخصیت ہیں، ان کا $84 لاکھ مالیت کا جو گھر ہے ساحل سمندر کے اوپر وہ بھی جل کے خاک ہو گیا ہے. ایک اور بڑی اہم خبر آپ کو بتاتی چلوں کہ لاس اینجلس میں جو آتش زدگی ہوئی ہے، جو نقصان ہوا ہے، اس میں غزہ کی تباہی جب ہوئی تھی، جب غزہ کے اوپر بامز برسا رہے تھے یہ لوگ، تو اس وقت ایک شخص تھا جو بہت خوش ہوا تھا کہ غزہ کے اندر اس قدر لوگوں کا نقصان ہوا ہے. وہ جو شخص ہے وہ ہالی ووڈ کا اداکار تھا اور اس نے بڑے بیانات جاری کیے تھے. اس نے بڑے خوشی کا اظہار کیا تھا، بلکہ اس نے یہاں تک کہا تھا کہ مسلمانوں کو، غزہ کے مسلمانوں کو تو مار دینا چاہیے، انہیں تو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. اور اس کا اپنا گھر جو ہے وہ اب جل کے خاک ہو گیا ہے. امریکی ریاست کیلیفورنیا کے شہر لاس اینجلس میں جو کئی ہزار ایکڑ پہ آگ پھیلی ہے، اس میں جناب یہ جو شخص تھا، اس کا نام ہے جی اداکار جیمز ووڈز، یہ شامل تھا. اور جیمز ووڈز جو ہے وہ CNN کو اس نے انٹرویو دیا تھا اور اس نے کہا تھا جناب کہ اچھی بات ہے سب کچھ ہو گیا، لیکن آپ کو بتاؤں کہ اب انٹرویو دیتے ہوئے وہ آبدیدہ ہو گیا. اور اس نے کہا کہ اس کا گھر جب جل کے خاک ہوا اس نے اپنی آنکھوں کے سامنے ساری دنیا کو برباد ہوتے، مطلب اس کی دنیا تو وہی تھی، اس نے برباد ہوتے دیکھا. تو اس نے کہا کہ ایسا لگا کہ جیسے اپنے تمام قریبیوں کو میں نے کھو دیا ہے. ایک دن اپنے گھر کے سوئمنگ پول میں تیر رہا ہوتا تھا، لیکن اگلے دن سب کچھ ختم ہو چکا تھا. انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے اس کی بیوی اور 8 سالہ بھانجی نے جو ہے انہیں اپنے گھر کی تعمیر نو میں مدد کی تھی، یعنی کس طرح سے تنکا تنکا جوڑ کے انہوں نے اپنا گھر بنایا تھا. اور ساتھ ہی انہوں نے بتایا کہ ان کے ارد گرد بہت زیادہ افراتفری پھیلی ہوئی تھی. سب کچھ آگ کے اندر جو ہے انہوں نے کہا کہ جل کے خاک ہو گیا. دوبارہ آسکر نامزدگی اور 3 بار ان کو ایمی ایوارڈ جو ہے وہ مل چکا ہے. غزہ کے مخالف اس بندے نے پوسٹ بھی لگائی تھی اور اس نے اپنی پوسٹ کے اندر جنگ بندی کی مخالفت کرتے ہوئے کہا تھا کہ سمجھوتا ہونا چاہیے نہ ہی معافی ہونی چاہیے. یعنی غزہ والے لوگوں کے لیے نہ تو سمجھوتا ہونا چاہیے نہ ہی ان کے لیے معافی ہونی چاہیے. اور پھر اس کے بعد اس نے اس پوسٹ کے ساتھ ایک اور پوسٹ لگائی تھی جس میں اس شخص نے کہا تھا کہ سب کو مار دو، ہیش ٹیگ اس نے استعمال کیا تھا سب کو مار دو. نفرت انگیز پوسٹ اور صہیونی قوت کی مسلسل حمایت کرنے والا یہ 77 سالہ اداکار جو ہے آج یہ اپنے گھر کے راکھ کے جو ڈھیر ہے، جو ملبہ ہے، اس کے اوپر کھڑے ہو کر رو رہا ہوتا ہے. CNN کو انٹرویوز دے رہا ہوتا ہے، کہتا ہے کہ ایک دن پہلے تو میں سوئمنگ پول میں تیر رہا تھا اور آج یہاں پہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے. لیکن مزیدار بات یہ ہے کہ لوگوں نے اس چیز کو یاد رکھا ہوا تھا، لوگوں نے اس کو یاد کروایا کہ کیسے اس نے مظلوم فلسطینیوں کے گھروں کا مذاق اڑایا تھا، ان کی تباہی کی پوسٹ کی تھیں، اور آج اس کے ساتھ جو ہے وہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اس پوسٹ کا جواب دیتے ہوئے جیمز ووڈ نے کہا کہ آپ کو یہ 7 اکتوبر کے حملے، خواتین اور بچوں کا ریپ اور قتل عام نہیں کرنا چاہیے تھا. جو آپ بوتے ہیں وہی کاٹتے ہیں. اور صارف کو اس بندے نے بلاک کر دیا. ایک اور صارف نے اس کو لکھا کہ فلسطینیوں کے قتل کا مطالبہ تم نے کیا تھا، جہاں بچوں کو بھی زندہ جلایا گیا تھا، اب ان کا گھر جل گیا ہے اور جس کی انہوں نے انشورنس بھی نہیں کرائی تھی. یہ خدا کا انصاف ہے جو کسی کو نہیں بخشتا اس زندگی میں اور نہ ہی اگلی زندگی میں. اس طرح سے لوگوں نے اس کو کافی شرمندہ کیا. تو بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ اس پوری ہلاکت کے بارے میں، تباہی کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے تو پہلے ہی کہہ دیا کہ دنیا جو ہے آپ کے لیے آزمائش کا گھر ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پہ بہت لیمیٹڈ ٹائم پیریڈ کے لیے بھیجا ہوا ہے. ہمارے اعمال ہی آگے جانے ہیں، لیکن ہم اپنی املاک بنا بنا کے تھک جاتے ہیں، اور جب ہمیں لگتا ہے کہ جناب املاک بن چکی ہیں تو ہمارے جانے کا وقت ہو جاتا ہے. بہرحال آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اللہ نے کے بعد